बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, क्या हाल है आपके? अल्लाह ताला आपको खुश रखे और कामयाब करे। अच्छा, आज मुझे एक बात बताइए, आप में से कौन कौन लोग मुतशाबे अल्फाज को जानते हैं? मुतशाबे अल्फाज क्या होते हैं, इनके इस्तेमाल क्या होते हैं, इनकी पहचान क्या होती है, ये किस किस को पता है? नहीं पता ना, या मुश्किल लगते हैं ना? तो चले इस वीडियो में आखिर तक मेरे साथ जुड़े रहिएगा। मैं आपको बताऊंगी कि मुतशाबे अल्फाज होते क्या हैं, इनका इस्तेमाल कैसे करते हैं, ये किनको कहते हैं और इनको जुमलों में हम लोग कैसे इस्तेमाल करते हैं। ठीक है, अच्छी तरह से आज हम मुतशाबे अल्फाज को सीखेंगे। मुतशाबे अल्फाज का मतलब क्या होता है? मुतशाबे अल्फाज का मतलब होता है ऐसे अल्फाज जो बोलने में और किसी हद तक लिखने में भी मिलते जुलते हों, लेकिन उनके मायने और जुमले एक दूसरे से बिल्कुल मुख्तलिफ हों, यानी उनमें कोई भी मुशाबहत ना हो। ऐसे अल्फाज जो हम अदा करें जब अपने मुंह से, तो उनकी आवाज़, उनकी अदायगी मिलती जुलती हो और उनके रिटन में स्पेलिंग भी काफ़ी हद तक मिलते जुलते हों, लेकिन उनके मायने जब हम देखेंगे तो वो टोटल चेंज होंगे, उनके जुमले टोटल चेंज होंगे, उनकी आपस में कोई मुशाबहत नहीं होगी। इसी की मिसाल देते हुए मैं आपको कुछ अल्फाज बताती हूँ। जैसे ये देखिए, मैंने एक चार्ट बनाया है आपके लिए। अगर आपको ये एक साथ में मुश्किल लगे तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा और अपने मोबाइल में डाउनलोड करके पढ़ लीजिएगा। ठीक है, जैसे इल्म और अलम, अब देखिए लिखने में बिल्कुल एक जैसे हैं। जो पहले वाला इल्म है ना, इसमें मैंने आइन के नीचे जेर डाली है, और अगले वाला जो अलम है उसमें मैंने आइन के ऊपर ज़बर डाल दी है। तो जेर और ज़बर का फ़र्क है और थोड़ी सी लफ्ज़ों की अदायगी का फ़र्क है। एक है इल्म और दूसरा है अलम, लेकिन इनके मायने और जुमले बिल्कुल यकसर मुख्तलिफ हैं। जैसे इल्म का मतलब होता है जानना, इल्म हासिल करना हमारा फ़र्ज़ है। ठीक है, और अलम का मतलब होता है झंडा। पाकिस्तान के अलम का रंग सब्ज़ और सफ़ेद है। अगला लफ्ज़ है हमारा आम। अब आम भी दो तरह का है। अलिफ मद्दा मीम आम, ये एक फल का नाम है, यानी आम फलों का बादशाह है। सबको पता है अब गर्मियाँ आ रही हैं, वैसे भी आमों का मौसम है। और दूसरा आम है आइन अलिफ आ मीम आम, इसका मतलब है मामूली। अब देखिए, एक फल का नाम है और एक बिल्कुल अलग एक लफ्ज़ है। अली और अहमद का झगड़ा का आम सी बात पर झगड़ा हो गया, यानी बिल्कुल मामूली। और एक आम है फल का नाम। अब हमारी उर्दू ज़ुबान में कई ऐसे अल्फाज हैं जिनको मुतशाबे अल्फाज कहा जाता है। वो आपस में, मुतशाबे का मतलब है मिलता जुलता। ठीक है, मिलते जुलते लफ्ज़ हैं, या तो उनकी आवाज़ एक जैसी होगी, या उनके स्पेलिंग एक जैसे होंगे, या उनमें थोड़ा बहुत रद्द-बदल करने से वो एक दूसरे से बिल्कुल मुख्तलिफ हो जाएंगे। अगला लफ्ज़ देखिए, दुआ, अल्लाह से भलाई मांगना, वालदैन के लिए दुआ मांगा करो। और अगला है दवा, मेडिसन, डॉक्टर ने मरीज को बुखार की दवा दी। अगला लफ्ज़ है इमारत, आइन मीम अलिफ मा रे तिरत, जो आइन से होगा ना वो होता है बिल्डिंग, यानी हमारे स्कूल की इमारत बहुत ऊंची है, किसी भी बिल्डिंग के बारे में बात करना। और दूसरा इमारत होता है अलिफ मीम अलिफ मा रे तिरत, अमारत दौलतमंदी। ठीक है, वो अपनी अमीरी के बावजूद आजिज इंसान है। अब देखिए कितना चेंज है, एक भी है इमारत, दूसरा भी है इमारत, लेकिन थोड़ा सा इसके आइन और अलिफ की वजह से इसकी अदायगी इस तरह होगी, इमारत अमारत। ठीक है, तो गौर करेंगे तो हमें इसकी अदायगी मुख्तलिफ महसूस होगी, वरना हमें एक जैसी होगी, और लिखने में सिर्फ आइन और अलिफ के फ़र्क से ये एक दूसरे से मुख्तलिफ हो जाएंगे। अगला लफ्ज़ है हमारा आर। आर, अब देखिए बिल्कुल अदायगी एक जैसी है, लेकिन एक आइन अलिफा रे है आर, जिसका मतलब है शर्म, मेहनत में कोई आर नहीं। और एक अलिफ मद्दा रे साकिन आर, चमड़ा सीने का औजार है, मोची ने आर से जूता मुरम्मत किया। अब अगला लफ्ज़ है अर्ज। अर्ज, एक अलिफ से अर्ज,
الف سے عرض جو ہے نا، الف ریز واد عرض زمین، اس کا مطلب ہے عرض پاکستان ہمیشہ قائم رہے، محسوس کیا آپ نے؟ اور دوسرا ہے آئین سے عرض، جس کا مطلب ہوتا ہے التجا یا گزارش کرنا، مدبانہ عرض ہے کہ مجھے چھٹی دی جائے، جیسے ہم درخواست لکھتے ہیں نا، درخواست نویسی میں العارض اور عرض کے الفاظ استعمال ہوتے ہیں۔ اگلا ہے اسرار، اسرار۔ اب اسرار، الف سین رے الف را رے اسرار، اس کا مطلب ہوتا ہے راز، زمین و آسماں کے اسرار اللہ ہی جانتا ہے۔ اور دوسرا لفظ ہے اسرار، الف سواد رے الف را رے، ضد، اسرار یعنی ضد کرنا، اصرار کرنا، علی کے بے حد اصرار پر میں نے جانے کی حامی بھر لی۔ اب دیکھیں کتنی ساری مثالیں میں نے آپ کو متشابہ الفاظ کی سمجھا دی، تاکہ آپ کو آسانی سے ان متشابہ الفاظ میں فرق کرنا سمجھ آئے۔ اور بھی بہت سارے ہیں، لیکن یہ وہ زباں زد عام یعنی لوگوں کے اکثر استعمال میں رہتے ہیں، تو ان کی مثالیں میں آپ کے پاس لے کے آئی اور ان کے جملے بھی میں نے آپ کو سکھائے۔ اب آپ کی ورک شیٹ ہے، یعنی خالی جگہ پر کریں۔ مریض کو ڈیش دی گئی، مجھے سچ بات کا ڈیش تھا، ڈیش پاکستان سلامت رہے، اللہ سے ہمیشہ خیر کی ڈیش مانگو، محنت میں کوئی ڈیش نہیں، ڈیش سی باتوں پر مت لڑو۔ اب یہ ورک شیٹ بیٹا آپ لوگوں نے خود اس کو مکمل کرنا ہے اور مجھے بتانا ہے کہ کیا آپ نے صحیح مکمل کی ہے، کمنٹس میں مجھے لکھ کے دکھانا ہے ایک ایک جملہ۔ اور دوسرا، اگر آپ کو کوئی چیز سمجھ میں نہیں آ رہی اس ورک شیٹ سے تو آپ نے مجھ سے پوچھنا ہے، تو پھر میں آپ کو بتا دوں گی کہ اس میں یہ والا لفظ آتا ہے، ٹھیک ہے؟ اب یہ تھوڑا سا پکچر میں بھی آپ دیکھ لیجئے، یہ عموماً متشابہ الفاظ کلاس پنجم سے شروع ہوتے ہیں اور 10th تک جاتے ہیں، بلکہ فرسٹ یا سیکنڈ ایئر میں بھی اکثر اوقات آ جاتے ہیں۔ اب دیکھیں یہاں پہ کیا ہے، صدا اور صدا۔ ایک صدا سواد والا جو ہے، سواد دال الف دا صدا، یہ ہوتا ہے آواز، ٹھیک ہے، پرندے کی خوبصورت صدا۔ اور دوسرا ہوتا ہے سین دال الف دا صدا، صدا کا ہوتا ہے ہمیشہ، سدا بہار پھول، ٹھیک ہے، یا سدا بہار رہے، اس طرح کے لفظ جملے بن جاتے ہیں ان کے۔ دوسری مثال میں ساتھ اور ساٹھ۔ اب دیکھیں تھوڑا سا ٹھے اور تھے کا فرق ہے، ہم سب ساتھ ہیں، کل 60 روپے مجھے ملے، ٹھیک ہے، تو اس طرح کے جملے جو ہیں وہ ان کے بن سکتے ہیں۔ امید ہے آج متشابہ الفاظ آپ کو بہت اچھے طریقے سے سمجھ آئے ہوں گے اور ان کا فرق بھی پتہ لگ گیا ہوگا کہ یہ دو لفظ جو ہیں وہ چھوٹی سی املا کے فرق سے، زیر زبر پیش کے فرق سے کتنا بڑا ان میں فرق آ جاتا ہے کہ ان کا پورا مطلب ہی بدل جاتا ہے اور ان کے پوری ایک جملہ بھی بدل جاتا ہے اور سمجھ بوجھ بھی بدل جاتی ہے کہ پوری کی پوری۔ تو یہ ورک شیٹ آپ لازمی کیجیے گا، ٹھیک ہے، جو چیز سمجھ میں نہ آئے مجھ سے پوچھ لیجیے گا کہ میم اس ورک شیٹ میں کیا ہے، اور یہ والے سارے متشابہ الفاظ یاد کر لیجیے گا۔ اگر اس کے علاوہ کوئی متشابہ الفاظ آپ کے پاس ہیں جو آپ مجھ سے پوچھنا چاہتے ہیں تو وہ بھی آپ کمنٹ میں لکھ کے پوچھیے گا، میں انشاءاللہ آپ کو کمنٹ کا جواب دوں گی۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو انفارمیٹیو لگی ہوگی، آپ کو بہت ساری معلومات میں اضافہ ہوا ہوگا آپ کے۔ آپ اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور میری بیل آئیکن کو دبا دیں تاکہ نئی آنے والی ویڈیوز آپ کو ملیں اور آپ کے گرامر کے ٹاپکس جو ہیں وہ اچھے طریقے سے آپ کو کور ہو جائیں۔ بہت شکریہ، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، اللہ حافظ۔